अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान एजाज शिजन और आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल सिंध लिंक्स न्यूज़। इस वक्त हम मौजूद हैं रोड़ी के करीब गांव अछूकुब्यू के एक प्राइमरी एलिमेंट्री बॉयज़ स्कूल में। आपको ये बताते चले कि इस बॉयज़ स्कूल और बराबर में जो है एक गर्ल्स स्कूल है, उनमें जो है तकरीबन जो है 2 माह से 235 से ज़ायद जो हैं बच्चे, मर्द और जो है ख़वातीन जो हैं वो रिहाइश पजीर हैं, मगर वो जो हैं बेयार मददगार बनी हुई हैं। हुकूमत की जानिब से हमेशा जो है जो दावे किए जा रहे हैं कि हम तमाम तर जो हैं रिलीफ फराम कर रहे हैं, मुतासरीन को जो है तमाम तर सहूलतें दे रहे हैं, मगर बड़ी और अहम बात यह है कि कुछ दिन कबल जो है हमने इसी स्कूल में एक स्टोरी बनाई थी। वहाँ पर हमें बताया गया था कि उनको 2 टाइम का जो खाना आता है मुख्तियार रोड़ी की जानिब से, वो भी जो है बेहतर तरीके से नहीं आता और चावल और मिठाई के साथ दिया जाता है। और तकरीबन 2 माह से जो है सुबह शाम ये चावल खा रहे हैं। उनकी हालत जो है आए दिन जो है इन चावल खाने से जो है वो भी बिगड़ती जा रही है, और ना ही जो है यहाँ पर जो है बीमारियों की भी जो है वबा में जो है इजाफा हुआ है। और जो है मुख्तलिफ ख़वातीन जो हैं इस सैलाबी सूरत हाल में उनके घर जो हैं वो गिर गए थे और 3 से ज़ायद जो हैं ख़वातीन भी ज़ख्मी हुई थी, मगर इंतज़ामिया की जानिब से ये सैयद खुर्शीद अहमद शाह और सैयद अवैस कादिर शाह का ये हल्का है, और इस हल्के में जो है ताहाल तक इनसे हाल तक कोई पूछने नहीं आया। हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं स्टेप फाउंडेशन की चेयरपर्सन मोहतरमा शाइस्ता खोसो साहिबा, जो इनके पास मुतासरीन के पास पहुँची है और जो इनसे हो सका उनकी मदद की है। हम उनसे बात करेंगे कि आखिरकार हुकूमत कर क्या रही है, क्यों जो है अपना हर जगह से जो है यही एक आवाज़ आ रही है कि उनको जो है तमाम तर जो है सहूलतें जो मिलनी चाहिए थी बैरून ममालिक से जो फ़ंड आ रहे हैं और दीगर जो सहूलियात जो है मुतासरीन के लिए जो है हुकूमत को मिल रही है, वो ताहाल तक जो है मुतासरीन तक क्यों नहीं पहुँच रही। मैडम, मुझे ये बताइएगा कि आप यहाँ पर तशरीफ़ फरमा हुई और जो आपसे हो सका इन मुतासरीन की आपने मदद की, मगर मुझे ये बताइएगा कि हुकूमत आखिरकार जा कहाँ रही है, क्या कर रही है। हर जगह जो हम एज अ जर्नलिस्ट जो है अपना एक जहाँ हम पहुँचते हैं यही आवाज़ आती है, भूख के मारे लोग जो है मर रहे हैं, लोगों के घरों में ताहाल तक पानी है, स्कूलों में जो है वो रिहाइश पजीर हैं। क्या सूरत हाल आप देख रहे हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जिससे कि पूरी सिंध में यही सूरत हाल है, हर तरफ से आपको यही आवाज़ आएगी, क्योंकि सोशल एक्टिविस्ट और सहाफ़ियों का एक ही काम होता है कि वो गरीब लोगों की मदद करें, उनकी आवाज़ बने। तो हम लोग जब जा रहे हैं खेमा बस्ती में या रिलीफ कैंपों में या गाँव में, तो हर तरफ से यही सुनने में आ रहा है कि हमें कुछ भी नहीं मिला, और हुकूमत के बड़े बड़े दावे हैं कि हमने इतने अरब का जो है राशन डिस्ट्रीब्यूट किया है, टेंट डिस्ट्रीब्यूशन की है, मेडिसिन्स दी हैं, मगर वो टेंट्स कहाँ गए। अगर कोई भी तंजीम काम कर रही है तो वो काम नज़र आ रहा है, चाहे कोई भी तंजीम हो, उसको आपके टेंट्स भी नज़र आएंगे, उनके अगर राशन डिस्ट्रीब्यूशन है वो भी नज़र आएगी। और गवर्नमेंट इतने बड़े दावे कर रही है, अगर बाहर से जितने फ़ंड्स आए, अगर एक एक जो है फैमिली को 1-1 लाख में समझती हूँ दिया जाए, तो वो अपनी ज़िंदगी खुशहाली की तरफ जा सकते हैं, अच्छी ज़िंदगी बसर कर सकते हैं। मगर इतने फ़ंड्स आने के बावजूद भी हमारे लोग जो हैं बेयारो मददगार बने, हमारे जो MP MNAs हैं, उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता है कि हमारी आवाम किस तकलीफ़ में से गुज़र रही है, उनके पास खाने के लिए कुछ है या नहीं, या उनके घरों से पानी निकला है नहीं निकला। हमारे हुक्मरानों को सब पता है, क्योंकि मीडिया है, मीडिया के थ्रू जब हम यहाँ पहुँच सकते हैं, तो जो हमारे हुक्मरान हैं उनको कैसे पता नहीं होगा, कि क्योंकि हर हल्के में हुक्मरानों के नुमाइंदे ज़रूर मौजूद होते हैं, उनके तक खबर ज़रूर जाती है कि हमारे जो अवाम किस तकलीफ़ से गुजर रही, उनके घरों से पानी निकला है या नहीं निकला। मगर हमें ये समझ में नहीं आ रहा तो हुक्मरान क्यों कर रहे हैं आवाम के साथ इस तरह, क्योंकि उनके वोट से ही वो ऐवानों में बैठे हैं, उनके वोट से ही MP MNA बने, मिनिस्टर बने, और उन्हीं आवाम के ऊपर इतना जो है आजमाइश का वक्त आया है, फिर भी वो उनको सपोर्ट नहीं कर रहे। जब इलेक्शन का टाइम आता है तो वहाँ पे करोड़ों रुपए खर्च होते हैं, जब आवाम मुसीबत में आता है तो उनके लिए लाखों रुपए का खर्च नहीं करते हमारे हुक्मरान। अफसोस की बात है। और जो हमारे यहाँ पे DCs हैं, कमिश्नर हैं, यहाँ पे मुख्तियाकार हैं, वो भी जो है वो हमारे सियासतदानों के मातहत हैं। अगर उनको डायरेक्शन मिलेगी कि किसी को टेंट देना है, किसी को राशन देना है, तो गरीबों को राशन भी मिलेगा, टेंट भी मिलेगा, वो भी अपने मनपसंद लोगों को, गरीबों को मिलना चाहिए। हम ये नहीं कह रहे कि किसी को नहीं मिलना चाहिए, मगर जब DC को चाहिए कि वो खुद डिस्ट्रीब्यूशन करे, ना कि किसी पॉलिटिकली बंदे के हाथों से डिस्ट्रीब्यूशन कराए, क्योंकि जब डिस्ट्रीब्यूशन होती है तो फिर यही कहा जाता है कि आप किसके वोटर है, आपने वोट दिया है या नहीं दिया, तो उसको राशन भी दिया जाता है, टेंट भी दिया जाता है, उनको रिलीफ भी मिलता है। मगर जो आम बंदा है वो हमेशा जो है पीछे रहता है। तो इस तरह नहीं होना चाहिए, क्योंकि हमारे सिंध में तकरीबन 90% लोग मुतासर हुए, तो सबका राइट बनता है, सबको राशन भी मिलना चाहिए, टेंट भी मिलना चाहिए। और हमारे लोग, मुझे
آگے کا کیوں نہیں سوچ رہے؟ کیونکہ آگے ان کو اپنی زندگی کی طرف واپس جانا ہے، کیونکہ ہم جو لوگ متاثر ہوئے ان کا گھر چلے گئے، ان کا مال معیشت چلے گئی، ان کی زمینیں جو ہے ان میں پانی بھرا ہوا ہے، تو وہ کس طرح زندگی بسر کریں گے؟ ایک اگر راشن کا کٹا ان کو دے رہے ہیں، کوئی 10 دن کے لیے 15 دن کے لیے وہ راشن چلے گا، اس کے بعد وہ کس طرح زندگی بسر کرنی چاہیے؟ ہمیں یہ مطالبہ کرنا چاہیے کہ ہم ہمارے عوام کے لیے ایسے آپ جو ہے پروجیکٹ لانچ کریں کہ ان کو بزنس دیا جائے، ان کے گھر بنائے جائیں تاکہ وہ اپنی زندگی کی طرف واپس جا سکیں۔ مگر ہمارا عوام بھی ہے کیا غریب جو ہے بس ایک راشن کے کٹے کے پیچھے دوڑتے ہیں کہ ہمیں راشن ملنا چاہیے، ہمیں ٹینٹ ملنا چاہیے۔ اگر ایک راشن ایک ٹینٹ ملے گا تو کیا وہ اس کے اوپر پوری زندگی بسر کر سکیں گے؟ حکمران چاہتے ہی نہیں ہے کہ ہمارا عوام جو ہے سکون کی زندگی گزارے اور اپنی زندگی آرام سے گزار سکے، اپنے بچوں کی تعلیم دے سکے اور ترقی کر سکے، کیونکہ وہ چاہتے ہیں کہ اگر وہ ترقی کریں گے اور تعلیم حاصل کریں گے، اپنا روزگار اسٹارٹ کریں گے تو پھر وہ جو ہے اپنے رائٹس کی بات کریں گے۔ تو وہ یہ نہیں چاہتے حکمران کہ یہ اپنے رائٹس کی بات کرے۔ اب دیکھیں یہاں پہ مختیار کار ہے، جسے بتایا جاتا ہے کہ رات کو ان کو چاول اور مٹھائی دی جاتی ہے، کیا وہ مختیار کار اپنے بچوں کو یہ چاول مٹھائی کھلائے گا؟ اور 2 ماہ سے مسلسل یہ چاول دیے جاتے ہیں ان کو، رات کو بھی دن کو بھی۔ کون سا بندہ ہوگا جو رات دن چاول کھائے گا؟ کیا ہمارے ایم پی ایم اے اس کیمپ میں آ کر ایک دن رہ سکتے ہیں؟ ایک دن کی تو دور کی بات ہے، 1 گھنٹہ بیٹھ سکتے ہیں بغیر لائٹ کے اور بغیر کھانے پینے کے اس طرح زندگی بسر کر سکتے ہیں؟ ان کو کچھ بھی نہیں دے خدا را، ان کے گھروں سے پانی نکالیں تاکہ یہ اپنے گھر کی طرف واپس جا سکے، اپنا روزگار اسٹارٹ کر سکیں۔ چاہے یہ ریڑھی لگاتے ہیں، چاہے یہ چھولے بیچتے ہیں، مگر اپنی زندگی سکون سے گزارتے ہیں، کسی سے مانگتے نہیں ہیں۔ اب یہ ہمارا جب سے یہاں پہ فلڈ اور جو بارش سے کا صورتحال ہوئی ہے، اس کے بعد ہمارے لوگوں کو بھکاری بنا دیا گیا ہے۔ ہمارے لوگ در در کے دھکے کھا رہے ہیں کیونکہ وہ مجبور ہو گئے ہیں، ان کے پاس کوئی روزگار کا ذریعہ نہیں ہے۔ اگر وہ چھولے بھی بیچنے جاتے تھے تو اب وہ اپنے گھروں میں نہیں ہے، وہ کس طرح چھولے بیچنے جائیں؟ وہ کس طرح ریڑھی لگائیں یا کس طرح اپنا کاروبار کر سکیں؟ تو ان کو ان کے گھروں سے پانی نکالا جائے، اور نہیں تو گورنمنٹ کو چاہیے، زیادہ نہیں ہے جو یہ 20,000 25,000 دے رہے ہیں نا ہماری خواتین کو، جو انہوں نے بھکاری بنائے، یہ 20-25,000 نہیں دیں۔ ایک ٹائم میں اگر ان کو 1 لاکھ 2 لاکھ دیں تو تاکہ وہ اپنا کاروبار کر سکیں، اپنی زندگی سکون سے گزار سکیں، اپنے بچوں کی تعلیم کی طرف توجہ دے سکیں اور اپنے گھروں میں جا سکیں۔ مگر ہمارے حکمران چاہتے ہی نہیں ہے کہ ہماری جو عوام ہے وہ ترقی کرے۔ سمجھ بھی نہیں ہے ہمارے حکمران کیا چاہتے ہیں اور اتنا ظلم کیوں کر رہے ہیں۔ اگر ان کے ساتھ یہ ظلم ہو تو ان کو احساس ہو، عوام کو بھی اب سمجھنا چاہیے کہ یہ جو ہمارے حکمران ہیں ہمارے ہمدرد نہیں ہے، صرف وہ اپنے مفاد کی بات کرتے ہیں۔ جب الیکشن کا ٹائم آتا ہے تو یہ انہی عوام سے محبت بھی کرتے ہیں، ان کے سروں پہ ہاتھ بھی رکھتے ہیں، ان کو گلے بھی لگاتے ہیں۔ مگر جب وہ مصیبت میں ہوتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں، تماشا بیٹھ کے دیکھتے ہیں کہ ہاں یہ بھلے مصیبت میں رہیں اور ہم بیٹھ کے ٹی ویوں پہ دیکھتے رہیں کہ وہ کس طرح رو رہے ہیں، تڑپ رہے ہیں، اور کس طرح ان کے بچے مر رہے ہیں، کس طرح ان کے گھروں میں پانی ہے، کس طرح یہ بھے گھر ہیں۔ ایسے حکمرانوں کو شرم آنی چاہیے۔ یہ حکمران بنے ہیں تو عوام کی خدمت کے لیے بنے۔ اگر ان کو ووٹ دیا گیا ہے کہ تاکہ وہ عوام کی خدمت کر سکیں، عوام کو سہولتیں دے سکیں، اسی لیے نہیں دیا گیا ووٹ کہ عوام کی زندگی عذاب بنا دیں اور اپنی زندگی عیاشی میں گزاریں۔ جی ناظرین، جو ہے چیئرپرسن اسٹیپ فاؤنڈیشن شائستہ کھوسرو صاحبہ کی آپ نے باتیں سنی۔ ان کا یہ کہنا ہے کہ موجودہ صورتحال میں جو ہے صرف جو ہے سندھ حکومت نے جو ہے عوام کو، غریب متاثرین کو جو ہے ایک بھکاری بنا کر رکھ دیا ہے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ جب الیکشن کا ٹائم آتا ہے تو اس وقت جو ہے منتخب جو ہونے والے امیدواران ہوتے ہیں یا یہاں سے جو تقریباً جو ہے ہمیشہ جیتتے رہتے ہیں، ان میں خاص طور پر پاکستان پیپل پارٹی کے نمائندگان ہیں، وہ آ کر جو ہے سروں پر جو ہے لوگوں کے ہاتھ رکھتے ہیں، مگر اس مصیبت زدہ صورتحال میں جو ہے وہ ان کے پاس آتے تک نہیں، اور کروڑوں روپے جو ہے الیکشن پر خرچ کیے جاتے ہیں، مگر ان غریبوں کو دینے کے لیے ان کے پاس ٹکا نہیں۔ اور میڈم شائستہ کھوسرو صاحبہ کا یہ مطالبہ ہے کہ ان لوگوں کو جو ہے تمام تر جو ہے سہولتیں دی جائیں، کیونکہ اربوں روپے کے فنڈز آئے ہیں بیرون ممالک سے، وفاقی حکومت سے سندھ حکومت کو، وہ پتہ نہیں کہاں غائب ہیں، مگر تاحال تک جو ہیں وہ متاثرین جو ہیں وہ بے یار و مددگار بنے ہوئے ہیں۔ اجازت دیجیے گا کیمرہ مین محمد رفیق کروس کے ساتھ اپنے میزبان اعجاز چھجن کو، اور دیکھتے رہیے گا ہمارا یوٹیوب چینل سندھ لیکس نیوز۔